आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। एक ऐसी मखलूक जो इस रूह ज़मीन पर निकलेगी तो सब कुछ खा जाएगी, कोई भी चीज इस रूह ज़मीन पर ना रहेगी। इस मखलूक के निकलने के बाद रूह ज़मीन पर हर तरफ वीरानी ही वीरानी हो जाएगी। ये मखलूक इतनी खौफनाक होगी कि दुनिया की हर चीज खाने के बाद भी इसकी भूख न मिटेगी। जमीन के हर जानदार और बेजान चीज खाने के बाद ये आसमान वालों को खाने का इरादा करेगी। आज हम एक ऐसी मखलूक के बारे में बात करेंगे जो हकीकत में पाई जाती है और इसका वजूद मौजूद है। इसके बारे में फिक्र वाली बात यह है कि ये हमारी ही इस दुनिया के अंदर मौजूद है और कैद में है। ये जो मखलूक जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं ये क़यामत की निशानियों में से सबसे बड़ी निशानी है। तो ये मखलूक कहाँ पर कैद है और जब ये मखलूक कैद से बाहर आएगी तो दुनिया के अंदर कैसी तबाही मचाएगी, ये कैसी मखलूक होगी और ये तादाद में कितनी होगी और अल्लाह तबारक व तआला ने इस मखलूक को कैद में क्यों रखा है, ये सब आज की वीडियो में हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। लिहाजा आप लोगों से गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखिएगा। प्यारे दोस्तों, वक्त बहुत करीब है जिसमें तरह तरह के फितने रूनुमा होंगे और बिलाखिर इस दुनिया को फना कर दिया जाएगा और सब कुछ खत्म कर दिया जाएगा। दुनिया की इस खौफनाक तबाही के अंदर एक बहुत बड़ा किरदार इस कौम का भी होगा जिसकी आज हम बात करने वाले हैं। इस कौम को याजूज माजूज कौम कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, याजूज माजूज एक ऐसी कौम है जिसके बारे में हर कोई जानना चाहता है कि ये कौम कहां पर कैद है और ये कौम कब तक आजाद होगी और इस खूनी कौम की तादाद कितनी होगी और इस कौम के लोग कितने खौफनाक होंगे और जब ये दुनिया के अंदर जाहिर होगी तो किस तरह रूह जमीन पर तबाही और बर्बादी फैला देगी। याजूज माजूज क़यामत की निशानियों में से एक बड़ी निशानी है जो कुर्बे क़यामत ज़ाहिर होगी और ये मखलूक दुनिया को खत्म कर देगी। सबसे अहम बात यह है कि ये कौम दुनिया के लिए कितनी खतरनाक साबित होगी, इसका अंदाजा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान से लगाएं। हजरत उम्मे हबीबा बयान फरमाती हैं कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजा जनाब हजरत ज़ैनब फरमाती हैं कि एक दिन हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशानी के आलम में घर तशरीफ लाए। इस दौरान हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग मुबारक सुर्ख हो रहा था और आप फरमा रहे थे कि हलाक हो गए अरब वाले इस शर की वजह से जो बहुत करीब आ चुका है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि याजूज माजूज कौम की दीवार बहुत खुल चुकी है। प्यारे दोस्तों, जूज माजूज कौम की हकीकत क्या है, ये कौन लोग हैं और किसकी नस्ल में से होंगे। इसके बारे में रवायात में आता है कि याजूज माजूज दो मर्द हैं जो हजरत याफिस बिन नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हैं। इनको याजूज माजूज इस वजह से कहा जाता है कि ये तादाद में बहुत ज्यादा होंगे और जसामत के अंदर बहुत सख्त होंगे। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि अगर क़यामत तक आने वाले इंसानों के 10 हिस्से किए जाएं तो इनमें से 9 हिस्से याजूज माजूज कौम के होंगे और एक हिस्सा बाकी तमाम मखलूकात का होगा। इससे पता चलता है कि ये लोग तादाद में कितने होंगे। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि याजूज माजूज कौम कैसी होगी और ये शक्ल सूरत में कैसे होंगे। इसके बारे में सुनते हैं कि याजूज माजूज कौम का एक ग्रोह बहुत लंबा होगा। ये ग्रोह जमीन के कीड़े मकोड़े और सांप खाता होगा। याजूज माजूज कौम की नस्ल एक साल में जितना बढ़ती है इतनी कोई और मखलूक भी नहीं बढ़ती। ये कौम एक दूसरे को कबूतरों की तरह बुलाते हैं और ये कौम कुत्तों की तरह बोलती है। इस कौम के कुछ लोगों के सींग दुम और लंबे लंबे दांत होंगे जो कच्चा गोश्त खाते होंगे। प्यारे दोस्तों, याजूज माजूज कौम के 40 ग्रोह हैं जिनकी शक्लो सूरत एक दूसरे से नहीं मिलती होगी। इन 40 ग्रोह में हर ग्रोह का बादशाह और जुबान अलग अलग होती है। इन लोगों का ज्यादातर खाना पीना शिकार से होता है और ये कौम इतनी खतरनाक कौम है कि भूख लगने पर एक दूसरे को भी खा जाती है। एक रवायात में आता है कि याजूज एक ग्रोह है जबकि माजूज 4 ग्रोह हैं और इन हर ग्रोह के अंदर 40 लाख अफराद हैं और इस कौम का हर शख्स इस वक्त तक नहीं मरता जब तक 1000 बच्चे पैदा न कर ले। याजूज माजूज कौम में से एक ग्रोह ऐसा है जो 4-4 गज लंबा और 4-4 गज चौड़ा है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाते हैं कि याजूज माजूज कौम का एक ग्रोह ऐसा भी है जिनका कद एक बालिश्त के बराबर है और इनके चरिंदों जैसे पंजे हैं और दरिंदों जैसे दांत हैं। इनके बाल लंबे लंबे हैं जो इनको गर्मी और सर्दी दोनों से बचाते हैं और ये कौम इतनी खतरनाक कौम है कि अगर इस कौम का कोई फर्द मर जाए तो ये कौम खुद ही उसको खा जाती है। हजरत अकरमा
رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے یاجوج ماجوج قوم کے پاس بھیجا. میں نے اس قوم کو اسلام کی تبلیغ کی لیکن اس قوم نے اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیا اور یہ قوم دوزخ کے لوگوں اور شیطانوں کے ساتھ جہنم میں جائے گی. اس خوفناک مخلوق کو آج سے ہزاروں سال پہلے حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے ایک دیوار کے پیچھے قید کر دیا تھا. یہ قوم آج تک اس ہی دیوار کے پیچھے قید ہے اور ایک مقرر وقت میں اللہ تبارک و تعالی ان کو آزاد کرے گا. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یاجوج ماجوج قوم کی دیوار کے متعلق ارشاد فرمایا ہے کہ یاجوج ماجوج قوم روزانہ اس دیوار کو کھاتے ہیں. جب وہ دیوار کھلنے کے قریب آتی ہے تو اس قوم کا سردار اس قوم سے کہتا ہے کہ آؤ آپ واپس چلیں, کل اس دیوار کو مکمل کر دیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس دیوار کو پھر اسی طرح بنا دیتا ہے جس طرح وہ دیوار پہلے تھی, یہاں تک کہ جب اس قوم کا ٹائم پورا ہو جائے گا اور اللہ تبارک و تعالی اس قوم کو باہر بھیجنے کا ارادہ فرمائے گا اور قیامت کی اس نشانی کی ظہور کا وقت ہو جائے گا تو اس وقت یاجوج ماجوج قوم کا سردار اپنی قوم سے کہے گا کہ واپس لوٹو, انشاءاللہ کل ہم اس دیوار کو توڑ دیں گے. وہ جب اپنی بات کو انشاءاللہ کے ساتھ ختم کرے گا پھر پس وہ اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے اس دیوار کو توڑ دیں گے اور لوگوں پر ٹوٹ پڑیں گے اور یہ لوگ روح زمین کا سارا پانی پی جائیں گے اور لوگ ان سے ڈر کر بھاگنا شروع کر دیں گے. یہ قوم آسمان والوں کو قتل کرنے کے ارادے سے آسمان کی طرف تیر پھینکے گی تو وہ تیر خون سے بھرے ہوئے واپس لوٹیں گے. اس وقت یہ لوگ کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں پر قہر نازل کر دیا اور آسمان والوں پر غالب آ گئے. یاجوج ماجوج قوم کا خروج اس وقت ہوگا جب قرب قیامت مسلمان کوہ طور پر جا چکے ہوں گے. یہ لوگ تعداد میں اتنے زیادہ ہوں گے کہ جب ان کی پہلی جماعت بحرائے کبریا سے گزرے گی تو اس کا سارا پانی پی جائے گی اور جب اس کی دوسری جماعت اس ہی مقام پر آئے گی تو اس مقام پر رک کر بولے گی کہ یہاں پر کبھی پانی ہوا کرتا تھا. پھر یہ قوم دنیا کے اندر فساد پھیلائے گی اور قتل و غارت شروع کر دے گی. جب یہ لوگ روح زمین پر رہنے والی ہر چیز کو قتل کر دیں گے اور فساد برپا کر چکے ہوں گے تو اس وقت یہ لوگ کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں کو قتل کر دیا اور اب آسمان والوں کو قتل کریں گے, لیکن یہ ایسا نہیں کر سکیں گے. اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کے ہمراہ پہاڑی پر ظہور پذیر ہوں گے. اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس مخلوق کی گردنوں میں ایک بہت ہی خطرناک قسم کے کیڑے پیدا کر دے گا. اس وقت یاجوج ماجوج کے تمام گروہ ایک دم سب کے سب مر جائیں گے. اس قوم کے مرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کے ساتھ پہاڑ سے نیچے تشریف لائیں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت یہ منظر دیکھیں گے کہ تمام کی تمام روح زمین ان کی لاشوں اور بدبو سے بھری ہوئی ہے اور پوری زمین پر ایک بال کی جگہ بھی خالی نہیں ہے. اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ہمراہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک بار پھر دعا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک خاص قسم کے پرندے زمین پر بھیجے گا. وہ پرندے یاجوج ماجوج قوم کے لوگوں کو اٹھا کر جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں گے وہاں پر پھینک آئیں گے. یاجوج ماجوج قوم کے جنگی ہتھیاروں کو مسلمان 60 سال تک استعمال کریں گے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے بارش برسائے گا اور زمین ہموار ہو جائے گی. اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ یاجوج ماجوج قوم کا خاتمہ فرمائے گا اور یاجوج ماجوج کی قوم قیامت کی سب سے خوفناک نشانی ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر فتنے سے ہم کو بچائے اور ایمان کی حالت میں موت نصیب فرمائے.